औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? मुझे यकीन है कि ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। तो आप सुनाइए, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? तो व्यूअर्स, आज का टॉपिक हम जो लेके आए हैं वो है माएँ अपने बच्चों का वक्त कैसे मैनेज करें। दिन भर माओं के पास जो काम होते हैं वो अपना वक्त कैसे मैनेज करें। ठीक है, तो देखें, हर माँ चाहती है कि इसका बच्चा नज़्म ज़ब्त का हामिल हो, लेकिन बच्चों को मैनेज करने से पहले हमें अपनी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म करना होगा। ठीक है, बच्चों को मैनेज करने से पहले हमें अपनी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म करना होगा, जब भी बच्चे भी होंगे। ठीक है, हम कहते हैं कि क्योंकि मैं तो माँ हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा काम होते हैं, मैं बदनज़मी का शिकार हो सकती हूँ। बच्चे को हर काम तरीक़े से करना चाहिए, लेकिन याद रखें आप, जिस तरह हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं, इसी तरह बच्चों की ज़िंदगी में भी चैलेंजेस हैं। ठीक है ना, हमें हमें हमारी एज के हिसाब से चैलेंजिंग है और बच्चों को बच्चों की एज के हिसाब से चैलेंजिंग है। अब हम ये समझें कि नहीं, बस हम ही बहुत मसरूफ़ हैं और हमारे पास टाइम नहीं है और बच्चे तो बिल्कुल फ्री हैं, तो ये आपका मतलब दिमाग में जो बात है उसको निकाल दें। आपके बच्चे में तब नज़्म ज़ब्त आएगा जब आपके अंदर नज़्म ज़ब्त हो। जब आप बच्चों को डिसिप्लिन करें तो ऐसा तरीक़ा इख्तियार करें आपका और बच्चों का रिश्ता ख़राब ना हो। माओं को इस तरीके से रवैया इख्तियार करना चाहिए कि उनका और बच्चों का आपस में रिश्ता ख़राब ना हो, यानी कि आपस में गैप ना हो। लंबे लंबे लेक्चर मत दें हर वक्त बच्चों को, सामने किसी के तो सामने देना ही नहीं चाहिए लेक्चर। ये आप दिखावा करते हैं। अगर आप बच्चों को किसी के सामने लंबे लंबे लेक्चर देंगे तो इसका मकसद है कि आप दूसरों के सामने ये शो कर रहे हैं कि हम अपने बच्चों को बहुत समझाते हैं। ये गलत है। ठीक है, उससे स्मार्ट तरीक़े से उनको टाइम देख के उनसे बात करें जिस वक्त वो मूड में हो, अच्छे मूड में हो। ठीक है, मसलन अगर बच्चा फ़ास्ट फूड मांग रहा है और ज़िद कर रहा है, ठीक है, तो आप उसको कहें कि लेक्चर देने के बजाय उससे कहें, बेटा आप खाना खाइए, हम आपको ज़रूर दिला देंगे बाद में। ठीक है, पहले आप ये खाना ख़त्म कीजिए। जब बच्चे का पेट भर जाएगा तो यकीनन फिर वो मांगेगा भी नहीं, और उसको फिर किसी टाइम आप खिला भी दीजिए। ये ना कि बिल्कुल ही ना दें। ये चीज़ें तो बच्चों में आप आम हैं, उनको बिल्कुल इतना सख्ती में मत रखें कि उनको बिल्कुल बाहर का कुछ भी ना दें। उनकी हेल्दी हैबिट्स के हिसाब से और हेल्दी मतलब लाइफ के हिसाब से उनको बाहर का भी दें। इसके बाद अगर बच्चा गेम मांग रहा है तो उसे आप पढ़ाना चाहते हैं तो उसको ये बताइए कि पहले आप अपना ये काम ख़त्म कीजिए, होमवर्क ख़त्म कीजिए, तो मैं आपको गेम इतने टाइम के लिए गेम दूंगी, 1 घंटे के लिए, आधा घंटे के लिए, 20 मिनट के लिए। एक टाइम रूटीन बनाइए तो बच्चे को पता होगा कि ठीक है ये हमें जो है वो माँ इतने टाइम में देगी। ठीक है, फिर वो उसी हिसाब से उसका माइंड बन जाएगा। जब आप बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग से निपट रहे होते हैं तो बच्चों को देखना, घर को मैनेज करना, बाहर के काम करना, तो आपको समझ में नहीं आती कि हम क्या करें, बच्चों को क्या करवाना चाहिए, क्या पढ़ाना है, क्या नहीं पढ़ाना है। ठीक है, जब आप खुद भी थक जाएंगी तो आप कहती हैं कि तुम मोबाइल देख लो और खिलौनों से खेल लो, मेरे पास टाइम नहीं है। आप खुद मोबाइल लेके बैठ जाएंगी। यानी अब माओं का ये है कि जब माएँ बहुत थक जाती हैं और बच्चे तंग करते हैं तो मैंने देखा है कि वो मोबाइल उनको हाथ में दे देती हैं या टैबलेट, कहती हैं कि अब आप बैठ जाएँ उससे खेलें, और बच्चे घंटों लगे रहते हैं। अब मतलब अभी देखें, सदी में बच्चों की 95% जो आई साइड है वो वीक हो चुकी है, जो कि आज से 20 साल पहले नहीं था ऐसा। मतलब हम लोगों को तो एज वाइज चश्मे लगे हैं, वरना स्टूडेंट लाइफ में तो कभी चश्मे का तस्वुर, माँ बाप के पास तो इतना टाइम ही नहीं होता कि बच्चों के चश्मे बनवाए जाके या हर 6 मंथ पे या 3 मंथ पे उनकी आइज़ चेक कराएं। कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं था घरों में। ठीक है, तो अब देखिए हर घर का बच्चा रेगुलरली आई टेस्ट कराने जा रहा है, और इसके अलावा उसकी आई साइड भी वीक हो रही है, उसको चश्मे भी लग रहे हैं और बहुत ज़्यादा उनको पावर भी ज़्यादा हो रही है। तो ये सब क्या है? ये सब मोबाइल उसका ही है ना, कहना चाहिए कि वबा, जिसकी वजह से ये सब हो रहा है। और अब सब इसमें पड़े हुए हैं, हमारे आपके बच्चे सब इसमें पड़े हुए हैं। अब किसी एक को हम ब्लेम नहीं दे सकते, सारा सबका यही काम है। अच्छा, जब सब मसाइल का एक ही हल है कि आपके पास एक रोड मैप होना चाहिए, बच्चे को किस वक्त क्या करवाना है, हर रोज़ कितना पढ़ाना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी दिन पढ़ा लिया और किसी दिन छोड़ दिया। एक शेड्यूल बनाएं, अपने पास रखें, जिसमें बच्चे की सारी रूटीन लिखे होना चाहिए कि सुबह में उसको स्कूल से आने के बाद बच्चे का ये करना है। सुबह में जब बच्चा जाता है तो आप अपनी एक्टिविटीज़ जो करना है कर लें, टीवी देख लें, मोबाइल पे बैठ लें, कुकिंग कर लें, थोड़ा जो भी आपके काम है कर लें। जब बच्चा आए तो आपको फुल टाइम देना है। ये ना हो कि आप खाना उसके ऊपर फेंक के और आप बैठ गए मोबाइल लेके। नहीं, यह गलत तरीका है। इस तरह बच्चे जो है स्पॉइल होते हैं, फिर वो बदतमीज़ होते हैं। ठीक है,
جب ہم خود مینیج نہیں کر رہے ہوتے گھر کو یا چیزوں کو، تو پھر ہم اپنے ہسبینڈ سے بھی لڑائیاں کرتے ہیں اور دوسری چیز بچوں پر بھی اپنا غصہ اتارتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ایشین ماؤں کی ایک کوالٹی ہے کہ وہ گھر کا سارا غصہ بچوں پہ اتار دیتی ہیں، یہ بہت غلط ہے۔ بچوں کو مارنا پیٹنا سب سے زیادہ غلط طریقہ ہے ان کو صحیح کرنے سدھارنے کے لیے۔ یہ میں آپ کو ایک کہنا چاہیے کہ ایک بہت خاص بات ہے کہ کوئی بچہ مار سے سدھرنے والا نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس کا مائنڈ لیول کیا ہے، اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہے۔ اگر ٹھیک ہے بچہ بگڑا ہوا ہے یا بگڑے سے مطلب ضدی ہے تو وہ بچہ ہے، وہ ایسے ہی نہیں رہے گا۔ آپ اس کو پیار سے، پیشنٹ آپ میں ہونا ہے، بچے میں نہیں۔ جب آپ پیشنٹ سے چلتی رہیں گے 1 سال 2 سال 3 سال بعد بچہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کو کوٹ کوٹ کے اس کو کرتے رہیں گے تو بچے کا شیپ بگڑ جائے گا، بچے کی شخصیت بگڑ جائے گی۔ تو خدا را اپنے بچوں کو مار پیٹ کرنا چھوڑ دیں، یہ سب سے غلط طریقہ ہے۔ اچھا، جب آپ دیکھیں کہ بچہ غیر اہم کاموں میں دلچسپی لے رہا ہے اور اہم کام چھوڑ رہا ہے تو آپ پہلے اس سے اہم کام کروائیں اور پھر دیکھیں اب خود بخود وہ دوسری چیزیں دوسری ایکٹیویٹیز چھوڑ دے گا۔ یہ آپ کا کام ہے کہ آپ کس طرح اپنے بچے کو لے کے چلتے ہیں۔ آپ اپنے آپ کو منظم کریں، آپ کے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے آس پاس سب بدل جائیں، لیکن سب سے زیادہ اہم یہ کہ یہ تبدیلی کا آغاز آپ کی اپنی ذات سے شروع ہے۔ دیکھیں ماؤں کے لیے کتنی پیاری ٹپس ہیں یہ اگر دیکھا جائے تو۔ ہم فی زمانہ جب ہمارے بچے چھوٹے تھے تو ہمیں تو کوئی ٹپس دینے والی موبائل بھی نہیں تھا، بزرگوں کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا کہ وہ ہمیں بیٹھ کے اتنا، کیونکہ عرب کنٹری میں یا باہر رہنے والی جو فیملیز ہیں ان کے پاس بزرگ ہوتے نہیں تھے، وہ لونلی اپنا ٹائم گزارتے تھے، وہی ماں باپ، وہی دادا دادی، وہی نانا نانی۔ تو ہم لوگوں کے پاس تو یہ سب چیزوں کی آسانی نہیں تھی۔ اب تو مائیں اتنی پڑھی لکھی ہیں اور اتنی ان کے پاس آسانیاں ہیں، آسائشیں ہیں کہ وہ ہر چیز مینیج کر سکتی ہیں، پھر وہ باہر نکل سکتی ہیں، ان کو اتنا فریڈم ہے۔ تو اپنے بچوں کو خدا کے واسطے اتنا مت چیزوں میں انوالو کر لیں، حد سے زیادہ میک اپ، حد سے زیادہ ڈانس، حد سے زیادہ کہنا چاہیے کہ ٹی وی دیکھنا، حد سے زیادہ کارٹون دیکھنا، یا ان کو برانڈس کی لائن میں جو ہے وہ ایک چیزوں کی برانڈس ہے نا، جیسے بچوں میں اب ہو رہی ہے کہ میرا بیگ اس برانڈ کا ہو، میری پینسل ایسی ہو، میرا پین ایسا ہو، میری واٹر باٹل ایسی ہو۔ وہ یہاں نہیں، اب ہر جگہ دنیا میں سب جگہ یہ ہو رہا ہے، لیکن کچھ مائیں ابھی ہیں وہ اپنے بچوں کو سمجھا رہی ہیں۔ اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ اگر آپ اپنے بچوں کو برانڈ کے جو اس میں ایک بھنور میں پھنسا دیں گے تو یہ بچہ آگے جا کے آپ کے لیے بہت مسئلہ بن جائے گا، کیونکہ جیسے جیسے بچہ بڑا ہوگا اس کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی اور ماں باپ کی جیب اجازت نہیں دے گی کہ وہ ان کے برانڈس کے چکر میں اپنے آپ کو اپنے پیسے کو ختم کریں یا ضائع کریں، کیونکہ ہر کسی بھی ماں باپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا کہ وہ بچے تو ظاہر دیکھتے ہیں۔ اگر کسی کلاس میں کسی بچوں کے پاس ہے تو آپ اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ نہیں بیٹا، ہم آپ کو یہ افورڈ کر کے نہیں دے سکتے، اس کے لیے آپ ضد مت کریں۔ ہاں اگر آپ اپنی کلاس میں یہ پوزیشن لیتے ہیں، مارکس میں اچھے لیتے ہیں، ٹیسٹ میں اچھے نمبر لاتے ہیں تو میں آپ کو ایک یہ چیز دلا سکتی ہوں۔ تو اس طرح بچوں میں جو ہے وہ پڑھائی کا شوق بھی پڑھے گا اور ان کے اندر ایک ایکٹیویٹی مائنڈ میں ہوگی کہ نہیں، مجھے جو چیز دیکھیں بغیر محنت کے بچوں کو دے دی جائے اور فوراً ان کو مانگنے پہ دے دی جائے تو اس چیز کی ویلیو نہیں ہوتی، یاد رکھیں۔ اگر آپ نے اپنی ویلیو کرانا ہے اپنی چیزوں کی تو بچوں کو ایک ٹائم کے حساب سے چیزیں دیں، برتھ ڈے پہ کوئی گفٹ دیں، آپ عید میں دیں، بقرعید میں دیں، کوئی خوشی ہو اس میں انہوں نے قرآن ختم کرا، سپارہ ختم کیا، اس میں اچھے اچھے گفٹس دیں۔ اور کسی خاص موقع پہ آپ ایسا کوئی ہے بھئی گھر میں کوئی خوشی کا موقع ہے تو ان کو گفٹ دیں، یہ سب چیزیں ہیں۔ لیکن ہر دفعہ ہر مانگنے میں ماں باپ بھاگے بھاگے جا رہے ہیں، بچوں کو جلدی سے دے دیا، یہ چیزیں بچوں میں، ابھی تو بچہ چھوٹا ہے آپ کا، آپ سوچیں کہ آپ کو 100-50 میں آپ کا بچہ جو ہے وہ مان جاتا ہے، لیکن جیسے جیسے وہ بڑا ہوگا وہ 100-50 500 اور 1000 پہ آ جائے گی، اور پھر جب آپ ان کی ڈیمانڈ پوری نہیں کریں گے تو وہ غلط چیزوں کی طرف جائیں گے۔ تو خدا را مائیں اپنے آپ کو ابھی سے مینیج کریں، اور پڑھی لکھی مائیں ہیں، سمجھدار ہیں اور وہ سمجھتی ہیں کہ ہمیں کس طرح اپنے آپ کو مینیج کرنا ہے۔ تو مجھے یقین ہے کہ ینگ جو مدرس ہیں ویری گڈ، وہ ضرور میری اس بات کو سمجھیں گی اور اپنے لائے عمل کو دیکھتے ہوئے بہت اچھا مینیج کریں گی۔ انشاءاللہ ہم ملتے ہیں اگلے ولاگ پہ بہت جلد، اور میری جو بھی میں نے باتیں کہیں اگر آپ کو اچھی لگی ہیں اور جو میرا ولاگ ہے آپ کو پسند آیا تو کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔